हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल लिटरेचर विद आमना। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक शॉर्ट स्टोरी तोबा टेक सिंह, जो कि पाकिस्तानी राइटर सादत हसन मंटो ने लिखी। व्यूअर्स, ये 1955 में पब्लिश हुई और 1947 में पाकिस्तान और इंडिया की पार्टीशन पर बेस्ड स्टोरी है, यानी इस पार्टीशन के चंद साल बाद ही इसको लिखा गया। इसका यॉनरा है सटायर। चूंकि मंटो एक एंटी पार्टीशन राइटर थे तो उन्होंने सटायर किया है और ये पोस्ट कॉलोनियल लिटरेचर का हिस्सा है। तो चलिए व्यूअर्स, स्टोरी स्टार्ट करते हैं। 1947 की पार्टीशन के 2-3 साल बाद पाकिस्तान और हिंदुस्तान की हुकूमतों को ख्याल आया कि इखलाकी कैदियों की तरह पागलों का भी तबादला होना चाहिए और मुस्लिम ल्यूनेटिक्स यानी जो मुसलमान पागल हिंदुस्तान के पागल खानों में हैं उन्हें पाकिस्तान पहुंचा दिया जाए और जो हिंदू और सिख पाकिस्तान के पागल खानों में हैं उन्हें हिंदुस्तान के हवाले कर दिया जाए। इधर उधर की कॉन्फ्रेंसें हुई और आखिरकार एक दिन पागलों के तबादले के लिए मुकर्रर हो गया। अच्छी तरह छानबीन की गई। वो मुसलमान पागल जिनके रिश्तेदार वगैरह हिंदुस्तान में थे वहीं रहने दिए गए और जो बाकी थे उन्हें बॉर्डर पर रवाना कर दिया गया। और यहाँ पाकिस्तान में चूंकि करीब करीब तमाम हिंदू सिख जा चुके थे, इसलिए किसी को रखने रखाने का तो सवाल ही पैदा नहीं हुआ। सब के सब पुलिस की हिफाजत में बॉर्डर पर पहुंचा दिए गए। पाकिस्तान में लाहौर अजाइलम यानी लाहौर के पागल खाने में जब इस तबादले की खबर पहुंची तो बड़ी दिलचस्प बातें होने लगी। एक मुसलमान पागल जो 12 बरस से हर रोज जमींदार पढ़ता था, वीर जमींदार एक अखबार का नाम है, तो इस पागल ने अपने एक दोस्त से पूछा, मौलवी साहब ये पाकिस्तान क्या होता है? तो उसने जवाब दिया, हिंदुस्तान में एक ऐसी जगह जहां उस्तरे बनते हैं। इसी तरह एक सिख पागल ने दूसरे सिख पागल से पूछा, सरदार जी हमें हिंदुस्तान क्यों भेजा जा रहा है? हमें तो वहाँ की बोली भी नहीं आती। दूसरा मुस्कुराया और बोला, मुझे हिंदुस्तानों की बोली आती है। हिंदुस्तानी बड़े शैतानी अकड़ अकड़ फिरते हैं। एक दिन नहाते नहाते एक मुसलमान पागल ने पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा इस जोर से लगाया कि फर्श पर फिसल कर गिरा और बेहोश हो गया। बाज पागल ऐसे भी थे जो पागल नहीं थे। उनमें अक्सरियत ऐसे कातलों की थी जिनके रिश्तेदारों ने अफसरों को दे दिलाकर पागल खाने भिजवा दिया था ताकि फांसी के फंदे से बच जाएं। ये कुछ कुछ समझते थे कि हिंदुस्तान क्यों तकसीम हुआ है और ये पाकिस्तान क्या है, लेकिन सही वाकयात से ये भी बेखबर थे। अखबारों से कुछ पता नहीं चलता था और पहरेदार सिपाही भी अनपढ़ थे। उनकी बातों से भी कुछ अंदाजा नहीं होता था। उनको सिर्फ इतना पता था कि एक आदमी मोहम्मद अली जिन्ना है जिसको कायदे आजम कहते हैं। उसने मुसलमानों के लिए एक अलहदा मुल्क बनाया है। ये कहाँ है इसके बारे में वो कुछ नहीं जानते थे। यही वजह है कि पागल खाने में वो लोग जो पूरी तरह पागल नहीं हुए थे उन्हें कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो पाकिस्तान में है या हिंदुस्तान में। अगर हिंदुस्तान में है तो पाकिस्तान कहाँ है, और अगर पाकिस्तान में है तो ये कैसे हो सकता है कि वो कुछ अरसा पहले यहीं रहते हुए हिंदुस्तान में थे। एक पागल तो पाकिस्तान और हिंदुस्तान के चक्कर में यूं गिरफ्तार हुआ कि कुछ ज्यादा ही पागल हो गया। दरख्त पर चढ़कर बैठ गया और 2 घंटे की मुसलसल तकरीर करता रहा। सिपाहियों ने उसे नीचे उतरने को कहा तो वो और ऊपर चढ़ गया और कहा, मैं हिंदुस्तान में रहना चाहता हूँ ना पाकिस्तान में, मैं इस दरख्त पर ही रहूंगा। व्यूअर्स, फिर चिन्योट का एक मोटा मुसलमान पागल जो मुस्लिम लीग का रुकन भी रह चुका था, दिन में 15-16 बार नहाया करता था। उसका नाम मोहम्मद अली जिन्ना था। एक दिन उसने ऐलान किया कि वो कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना है। उसकी देखा देखी में एक सिख पागल मास्टर तारा सिंह बन गया। करीब था कि वो दोनों खून खराबा करते, मगर दोनों को खतरनाक पागल करार देकर अलहदा अलहदा बंद कर दिया गया। एक सिख पागल था जिसको पागल खाने में दाखिल हुए 15 बरस हो चुके थे। हर वक्त उसकी जुबान से ये अजीबो गरीब लफ्ज सुनाई देते थे, ओपर दी, गुरगुर दी, एनक्स दी, दहाना दी, मूंग दी, दाल ऑफ दी, लालटेन। दिन को सोता था न रात को। पहरेदारों का कहना था कि 15 बरस के तवील अरसे में वो एक लम्हे के लिए भी नहीं सोया, लेटता भी नहीं, अलबत्ता दीवार के साथ टेक लगा लेता है। हर वक्त खड़ा रहने से उसके पांव सूज गए थे, पिंडलियां भी फूल गई थी, मगर उस जिस्मानी तकलीफ के बावजूद लेटकर आराम नहीं करता था। हिंदुस्तान, पाकिस्तान और पागलों के तबादले के मुतालिक जब कभी कोई पागल खाने में गुफ्तगू होती तो वो गौर से सुनता। कोई उससे पूछता कि उसका इस बारे क्या ख्याल है तो बड़ी संजीदगी से कहता था, ओपर दी, गुरगुर दी, एनक्स दी, बेदहाना दी, मूंग दी, दाल ऑफ दी पाकिस्तान गवर्नमेंट।
لیکن بعد میں آف دی پاکستان گورنمنٹ کی جگہ توبہ ٹیک سنگھ گورنمنٹ نے لے لی، اور پھر اس نے دوسرے پاگلوں سے پوچھنا شروع کیا کہ توبہ ٹیک سنگھ کہاں ہیں جہاں کا وہ رہنے والا ہے، لیکن کسی کو بھی معلوم نہیں تھا کہ وہ پاکستان میں ہے یا ہندوستان میں۔ جو بتانے کی کوشش کرتے تھے وہ خود اس الجھاؤ میں گرفتار ہو جاتے تھے کہ سیالکوٹ پہلے ہندوستان میں ہوتا تھا پر اب سنا ہے کہ پاکستان میں ہے۔ کیا پتا ہے کہ لاہور جو اب پاکستان میں ہے کل ہندوستان میں چلا جائے، یہ سارا ہندوستان ہی پاکستان بن جائے، اور یہ بھی کون سینے پہ ہاتھ رکھ کر کہہ سکتا ہے کہ یہ دونوں سرے سے ہی غائب ہو جائیں۔ یہ سکھ پاگل بہت کم نہاتا تھا، اس لیے داڑھی اور سر کے بال آپس میں جم گئے تھے، جس کے باعث اس کی شکل بڑی بھیانک ہو گئی تھی۔ مگر آدمی بے ضرر تھا، کئی سالوں میں اس نے کبھی کسی سے جھگڑا نہیں کیا تھا۔ پاگل خانے میں جو پرانے ملازم تھے وہ اس کے متعلق اتنا جانتے تھے کہ توبہ ٹیک سنگھ میں اس کی کئی زمینیں تھیں، اچھا کھاتا پیتا زمیندار تھا۔ اچانک دماغ الٹ گیا اور اس کے رشتہ دار اس کو لوہے کی زنجیروں میں باندھ کر پاگل خانے داخل کرا گئے۔ مہینے میں ایک بار یہ لوگ ملنے آتے تھے، مگر جب پاکستان اور ہندوستان کی گڑبڑ شروع ہوئی تو ان کا آنا بند ہو گیا۔ اس سکھ پاگل کا نام بھوشن سنگھ تھا، مگر سب اسے توبہ ٹیک سنگھ کہتے تھے۔ اسے یہ معلوم نہیں تھا کہ کون سا مہینہ ہے، کون سا دن، یہ کتنے سال بیت چکے ہیں۔ مگر ہر مہینے اس کے رشتہ دار اس سے ملنے آتے تو یہ نہاتا دھوتا اور سر میں کنگھی کرتا۔ اس کی ایک لڑکی تھی جو اب 15 برس کی ہو گئی تھی۔ بھوشن سنگھ اس کو پہچانتا ہی نہیں تھا۔ وہ بچی تھی جب اپنے باپ کو دیکھ کر روتی تھی، جوان ہوئی تب بھی اس کی آنکھوں سے آنسو بہتے تھے۔ پاگل خانے میں ایک ایسا بھی پاگل تھا جو خود کو خدا کہتا تھا۔ جب بھوشن سنگھ نے پوچھا کہ توبہ ٹیک سنگھ کہاں ہے، پاکستان میں یا ہندوستان میں، تو وہ ہنسا اور کہا کہ وہ پاکستان میں ہے نہ ہندوستان میں، اس لیے کہ ہم نے ابھی حکم ہی نہیں دیا۔ بھوشن سنگھ نے اس خدا سے کئی مرتبہ کہا تھا کہ حکم دے دو تاکہ جھنجھٹ ختم ہو، لیکن وہ مصروف تھا کیونکہ اسے بے شمار حکم دینے تھے۔ تبادلے سے کچھ دن پہلے توبہ ٹیک سنگھ کا ایک مسلمان دوست جس کا نام فضل دین تھا اس سے ملنے کے لیے آیا اور کہنے لگا، میں بہت دنوں سے سوچ رہا تھا کہ تم سے ملوں، لیکن فرصت ہی نہیں ملی۔ تمہارے سب آدمی خیریت سے ہندوستان چلے گئے تھے، مجھ سے جتنی مدد ہو سکی میں نے کی، اور تمہاری بیٹی روپ کور بھی ان کے ساتھ ہی چلی گئی ہے۔ اب مجھے پتا چلا کہ تم بھی ہندوستان جا رہے ہو تو میں نے سوچا تم سے ملوں، اور بھائی بلبیر سنگھ اور بہن امرت کور سے میرا سلام کہنا، اور میرے لائق کوئی بھی خدمت ہو تو کہنا، میں ہر وقت تیار ہوں۔ پھر بھوشن سنگھ نے پوچھا، توبہ ٹیک سنگھ کہاں ہے، پاکستان میں یا ہندوستان میں؟ فضل دین نے حیرت سے کہا، ہندوستان میں۔ نہیں پاکستان میں۔ اب تبادلے کی تیاریاں مکمل ہو چکی تھیں، ادھر ادھر سے آنے والے پاگلوں کی لسٹیں بھی پہنچ گئی تھی اور تبادلے کا دن بھی مقرر ہو چکا تھا۔ سخت سردیاں تھیں جب لاہور کے پاگل خانے سے ہندو سکھ پاگلوں سے بھری ہوئی لاریاں روانہ ہوئیں۔ پاگلوں کو لاریوں سے نکالنا اور پھر انہیں دوسرے افسروں کے حوالے کرنا بڑا ہی مشکل کام تھا۔ پاگلوں کی اکثریت اس تبادلے کے حق میں نہیں تھی، اس لیے انہیں سمجھ نہیں آتا تھا کہ انہیں اپنی جگہ سے اکھاڑ کر کہاں پھینکا جا رہا ہے۔ وہ چند جو کچھ سمجھ سکتے تھے وہ پاکستان زندہ باد، پاکستان مرد آباد کے نعرے لگا رہے تھے۔ جب بھوشن سنگھ کی باری آئی اور واگا کے اس پار متعلقہ افسر اس کا نام رجسٹر میں درج کرنے لگا تو اس نے پوچھا، توبہ ٹیک سنگھ کہاں ہے، پاکستان میں یا ہندوستان میں؟ وہ افسر ہنسا اور کہا، پاکستان میں۔ یہ سن کر بھوشن سنگھ اچھل کر ایک طرف ہٹا اور دوڑ کر اپنے باقی ساتھیوں کے پاس پہنچ گیا۔ پاکستانی سپاہی اسے پکڑ کر دوسری طرف لے گئے، مگر اس نے چلنے سے انکار کر دیا۔ توبہ ٹیک سنگھ کہاں ہے؟ اور یہ زور زور سے چلانے لگا۔ وہی فریز دوبارہ سے، اوپر دی گڑگڑ دی اینکس دی بے دہانہ دی مونگ دی دال آف توبہ ٹیک سنگھ اینڈ پاکستان۔ اسے بہت سمجھایا گیا کہ اب توبہ ٹیک سنگھ ہندوستان چلا گیا ہے، لیکن وہ نہ مانا۔ جب اس کو زبردستی دوسری طرف لے جانے کی کوشش کی گئی تو وہ درمیان میں ایک جگہ پہ اس انداز میں اپنی سوجی ہوئی ٹانگوں پہ کھڑا ہو گیا کہ اسے کوئی طاقت وہاں سے ہلا نہ سکے گی۔ چونکہ آدمی بے ضرر تھا اس لیے کوئی زبردستی نہیں کی گئی۔ سورج نکلنے سے پہلے بھوشن سنگھ کے حلق سے آسمان کو چیر دینے والی چیخ نکلی۔ ادھر ادھر سے کئی افسر دوڑے آئے اور دیکھا کہ وہ آدمی جو 15 برس تک اپنی ٹانگوں پہ کھڑا تھا اوندھے منہ لیٹا ہے۔ تاروں کی ایک طرف ہندوستان تھا اور دوسری طرف پاکستان، اور درمیان میں زمین کے اس ٹکڑے پر جس کا کوئی نام نہیں تھا، توبہ ٹیک سنگھ پڑا تھا۔ ویئرز، اسی کے ساتھ یہ سٹوری اینڈ ہوتی ہے۔
امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. تھینک یو سو مچ فار واچنگ.